उमरा का टिकट इस बच्चे को दिया जा रहा है। दारुल कुतुबिया का नारा तो लगा लो, नारे तकबीर, नारे रिसालत। दारुल कुतुबिया रोशनुल उलूम, दारुल कुतुबिया रोशनुल उलूम, नारे तकबीर। हजरत हाफिज रोशन शाह अली रहमत व रिजवान उर्से मुक़द्दस। रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन, अम्मा बअद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आइए सबसे पहले हम और आप गुंबद खसरा में आराम फरमाने वाले आका व मौला हुजूर ताजदार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह बिकसपनाह में सलातो सलाम का नजराना अक़ीदत पेश करें। पढ़िए बावाज़े बुलंद, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लिम, सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। व बिल वालिदैनि इहसानन व दिल क़ुरबा वल यतामा वल मसाकीन, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Excellence of Salat upon the Prophet, the Rasul of Rahmah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam has said, whoever from my ummah send Salat upon me on time with sincerity, Allah will send. Descend 10 mercies upon him, excel his ranks, or write 10 virtues for him and remove his tensions. Dear Islamic brother, mother is a unique boy of Allah Almighty. The dignity of mother has been mentioned in the Holy Quran and a Hadith. Oh no abuse, her mother succeeds in attaining the pleasure of Allah Almighty and the beloved Rasul sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Mother sacrifices her comfort for the comfort of her children. Child's body is formed from mother blood. For many years, mother lulls her child to sleep by patting mother restless and weeps. When she sees her child sick, mother spends the whole night awake for the sake of her sick child, even in very cold winter. Mother winters in expensive hospital and clinic for the sake of her sick child. Mother fulfills the wishes of her children even by borrowing money. Mother does not let even in my borrowing money. Mother does not let winter after her husband dead. Mother endures the pains before the birth. My name is Ghulam Ghaus. I am from Moldova. I study in class 7 in Madrasa Darul Uloom Al-Sanat Qutbiyya Roshan Uloom. My father's name is Mr. Abdul Qayyum. He is a good businessman. As-salatu was-salamu alayka ya Rasulullah. As-salatu was-salamu alayka ya Habib Allah. Wa ala alika wa ashabika ya Nur Allah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. आज एक बेटा खड़े होकर के कह देता है कि तूने मेरे लिए क्या किया है? मुझको मेरे बाप से प्यार नहीं, क्या हुआ? क्यों नहीं तेरे बाप से प्यार? मुझे मकाम में वो कमरा दिया जो पुराना था, मेरे भाई को नया कमरा दे दिया, और शर्म नहीं आई? तूने एक पीस जमीन के खातिर बाप की मोहब्बत के सौदे कर दिए। एक पुराना कमरा तुझे क्या मिल गया? तूने बाप की जो प्यार भरी जिंदगी थी उस पर ठोकर मार दी। क्या समझता है अपने आप को? तेरी औकात क्या है? तेरी औकात ये है, अगर बाप ने तेरी उंगली ना थामी होती तो तुझे कोई उंगली पकड़ के चलाने वाला नसीब नहीं होता। ये है तेरी औकात। अगर बाप ने तुझे मुंह की लुकमे ना खिलाए होते तो आज तेरी सेहत नहीं होती। भूल गया तूने? बाप से 70 मरतबा कहा था, अब्बा ये क्या है? उसने 70 मरतबा कहा था, बेटे ये वो है। बाप ने एक एक जुमले को दोहराता रहा। सुबह से शाम हो गई, एक जुमला बाप तुझसे कहलवाता रहा कि बेटी कह अल्लाह, तेरी जुबान पे लफ्ज़ अल्लाह नहीं आया। एक दिन गुजरा, बाप कहलवाता रहा। दूसरा दिन भी गुजर गया, बाप नहीं थका। तीसरा दिन भी गुजर गया, बाप नहीं थका। चौथा दिन भी गुजर गया, बाप नहीं थका। 7 दिन के बाद तेरी जुबान पे लफ्ज़ अल्लाह आया था। एक बाप 7 दिन तक कोशिश करता रहा कि मेरी बेटी की ज़बान पे लफ्ज़ अल्लाह आए। तूने लफ्ज़ अल्लाह कहा था, तेरा पाप खुशी से झूम गया था, तुझे सीने से लगा के मचल गया था और कह रहा था खानदान वालों मुबारक हो, आज का दिन आगे आ गए जिस दिन मेरे बेटे ने ज़बान खोल दी है। आज बेटे ने बोलना शुरू किया है। मुझे हैरत होती है, जब तू बोला था तो बाप ने मुंह की लुकमे खिलाए थे। जब तू बोला था तो बाप ने खुशियों से नारे लगाए थे। जब तू बोला था तो बाप ने खुशियों से मिठाई बांटी थी। आज बोलता गए बाप को ज़बान को ताला लगा, तेरी ज़बान अच्छी नहीं लगती। और मुझे हैरत होती है कि तू कहता गए मैं जन्नत में जाऊंगा, मुझे कौसर भी पीऊंगा। और मुझे हैरत होती है जन्नत उसे मिलेगी जिससे माँ भी राजी होगी और उसका बाप भी राजी होगा। ओ भाई, इनकी इज्जत किया करो, इनकी कदर किया करो। मैं अक्सर कहता हूँ दुआएं मांगा करो कि अल्लाह हमारी ज़िंदगी में हमारे माँ बाप को सलामत रखना,
ورنہ نہیں جانتے جب ماں چلی جاتی ہے تو کوئی آنسو پوچھنے والا نصیب نہیں ہوتا، جب باپ چلا جاتا ہے تو کوئی کاندھے پہ ہاتھ رکھنے والا نصیب نہیں ہوتا۔ ایک بار امیر حمزہ آئے نا باہر سے، خادمہ نے کھانا پیش کیا، آنکھ میں آنسو سے کہنے لگی کیا بات ہے، کیوں رو رہی ہے؟ خادمہ کہنے لگی لگتا ہے قریش کی بہادروں کو جنگ لگ گیا ہے۔ اس نے کہا کیا ہوا؟ اس نے کہا تمہاری جو بھتیجے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میں ابھی حرم شریف کے آگے سے گزری تھی، میں نے انہیں روتے ہوئے دیکھا ہے۔ سنے ذرا بات، آپ نے کہا کیا ہوا؟ اس نے کہا سنا ہے ابو جہل نے ابو کو پتھر مارا، جب اتنا سنا نا تو اپنا لقمہ چھوڑ دیا جو کھا رہے تھے کھانا، چھوڑنے کے بعد پتہ پوچھا کہ ابو جہل کہاں ملے گا، کسی نے بتایا فلاں مقام پر ملے گا۔ آپ کھانا پینا چھوڑ کے اسی جگہ پر پہنچے جہاں پر اس کا پتہ ملا تھا۔ آپ کے جانے کے بعد تلوار کی دست سے ابو جہل کے سر پر وار کیا جس سے سر پھٹا، خون بہا۔ پھر اس کے بعد آپ نے کہا لوگ میرے بھتیجوں کو دیکھے ہو تو بتاؤ۔ لوگوں نے کہا حرم شریف میں روتے ہوئے دیکھا گئے۔ سن ماں باپ کیا ہوتے گئے جب آئے نا حرم شریف میں میرے مصطفیٰ نے سجدے میں سر رکھا ہوا ہے، سرکار کی آنکھ میں آنسو گئے، سجدے میں سر رکھے روتے جا رہے ہیں۔ چچا نے کہا بھتیجے سجدے سے سر اٹھائیے، میرے سرکار نے سجدے سے سر نہیں اٹھایا۔ پھر دوسری مرتبہ چچا نے کہا بھتیجے سجدے سے سر اٹھائیے، میرے سرکار نے سجدے سے سر نہیں اٹھایا۔ پھر تیسری مرتبہ تاریخ گواہ کے مورخین نے لکھا گئے جیسے ہی چچا نے میرے حضور کو سہارا دے کر کے اٹھایا، تاریخ گواہ کے مورخین نے لکھا گئے میرے سرکار نے سجدے سے سر اٹھایا۔ میرے سرکار کا چہرہ آنسو سے تر تھا، جس جگہ سجدے میں پیشانی رکھی تھی اس جگہ آنسو سے تر تھی، سجدے میں سر رکھے روتے جا رہے ہیں۔ چچا نے کہا بھتیجے آنسو پوچھ لیجئے، میں آپ کا بدلہ لے کر کے آ رہا ہوں۔ تاریخ گواہ ہے مورخین نے لکھا ہے جیسے ہی چچا نے ہاتھ پھیلائے فرمایا آ میرے سینے سے لگ جا، ہاتھ پھیلائے آگے بڑھائے، مصطفیٰ کو سینے سے لگانا چاہتے تھے۔ تاریخ گواہ کے مورخین نے لکھا ہے میرے سرکار نے اپنے چچا کے بازوؤں کو جو ہٹایا اور فرمایا چچا جان آج میرا کوئی نہیں ہے، اگر آج میرے باپ عبداللہ ہوتے تو کسی میں ہمت نہ تھی جو میری طرف پتھر پھینکتا، اگر آج میری ماں آمینہ ہوتی تو میں تنہا حرم میں آنسو نہ بہاتا۔ میں اس لیے کہتا ہوں یار اگر ماں باپ گئے تو ان کی عزت کر لو، اگر ماں باپ ہیں تو ان کی قدر کر لو، اگر یہ چلے گئے تو کوئی آنسو پوچھنے والا نصیب نہیں ہوگا، اگر یہ چلے گئے تو کوئی کاندھے پہ ہاتھ رکھنے والا نصیب نہیں ہوگا۔ ان کو راضی کر لو، اگر یہ راضی ہو گئے تو خدا بھی راضی ہو جائے گا اور مدینے والا مصطفیٰ بھی راضی ہو جائے گا۔ ماں کا احساس معلوم ہے کب ہوگا؟ جب عید کا دن آئے گا، سبحان اللہ سبحان نئے اللہ، کپڑے بدن پر ہوں گے، دنیا مبارک بادیاں دینے آئے گی اور بیٹے گھر میں قدم رکھیں گے، دنیا کی خوشیاں ہوں گی، ماں کا چہرہ نہیں ہوگا۔ اس دن پتہ چلے گا کہ آج ہمارے پاس کون سی ایسی دولت کی کمی ہے۔ ہاں آج ماں باپ ہے تو ہمیں ان کی قدر نہیں، ہمیں ان کی عزت نہیں۔ خدا کی قسم ماں ہوتی کیا ہے؟ ماں وہ ہوتی ہیں تو زندگی لٹا کے بیٹوں کو زندگی بخشتی ہیں۔ بچے کی ولادت کا وقت ہو، ڈاکٹر یہ کہہ دیتا ہے کہ نہیں بچہ خطرے میں آپریشن کرنا پڑے گا، تو کبھی ماں نے یہ کہا ہے کہ بچہ بچے یا نہ بچے میں اپنا پیٹ نہیں کٹا سکتی، کبھی نہیں۔ کبھی پوچھو ان سے جو اس منزل سے گزرے ہیں، ڈاکٹر جب آپریشن کر کے کہتا ہے نا کہ اس پر سائن چاہیے، کس کی؟ کہ جس کا آپریشن کرنا ہے، یہ کیا ہے؟ اس پر لکھا مر گئی تو ذمہ داری نہیں۔ یہ ایک لائن ایسی ہے جو خدا کی قسم جھجھوڑ کے رکھ دیتی ہے کہ موت کی کوئی گارنٹی نہیں، لیکن ماں بنا سوچے سمجھے اپنا انگوٹھا دیتی ہے کہ میں بچوں یا نہ بچوں، لیکن میرے بیٹے کو زندگی مل جانی چاہیے۔ جب عورت کا پیٹ کٹتا ہے تو پیٹ کے اندر 7 کھالے ہوتے ہیں، 7 کھالے جب کٹ جاتے گئے تو پوری زندگی کے لیے مائیں مجبور ہو جاتی ہے، وزن نہیں اٹھا سکتی ہے، محنت نہیں کر سکتی ہے، محنت کرتی ہے تو ہاپ جاتی ہے۔ کتنی مصیبت کا سامنا کرنا پڑتا ہے ماں کو، 1000 مصیبتوں کے بعد جب اولاد کو ماں دنیا میں جنم دیتی ہے، کل جب وہی اولاد ماں کو گھر سے دھکے مار کے نکالے گا، اس وقت ماں کے جگر پہ کیا گزرتی ہوگی؟ جب ماں کے آگے سے کھانے کے دانے اٹھا دیے جاتے ہوں گے، اس وقت ماں کے کلیجے پہ کیا گزرتی ہوگی؟ کہنے کو تو سب کہتے ہو کہ حضور سے اوجے کوثر کے جام پینے گئے، اوجے کوثر کے جام مصطفیٰ کے ہاتھ سے پئیں گے، اور مجھے حیرت ہوتی ہے تو کہتا ہے میں جنت میں جاؤں گا، مجھے کوثر بھی پیوں گا، اور مجھے حیرت ہوتی ہے جب تو اس کا نہیں ہو سکتا ہے تو مدینے والا مصطفیٰ کا کیسے ہو سکتا ہے؟ آج دنیا اتنی ترقی میں گئے کہ لوگوں نے ایئر بیگ بنایا ہوا ہے۔ کون سا ایئر بیگ ہے؟ کہا اگر ایکسیڈنٹ ہوگا ایئر بیگ کھلے گا جان بچ جائے گی، گاڑی اوپر سے گرے گی ایئر بیگ کھلے گا جان بچ جائے گی۔ میں نے ایئر بیگ پھٹتے ہوئے دیکھا ہے، لوگوں کو مرتے ہوئے دیکھا ہے۔ جان سے دعوے کی حفاظت کرنے والوں، ایک دعویٰ مصطفیٰ نے بھی کیا ہے، اگر گھر سے نکلا کرو تو ماں باپ کی دعائیں لے کر کے نکلا کرو، اگر ماں باپ کی دعائیں لے کر کے نکلو گے تو خدا کی قسم جب تک واپس نہیں آ جاؤ گے موت بھی تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ اگر انہوں نے تجھے بلڈنگیں بھی دی ہیں تو یہ مت
कहना कि तूने मेरे लिए क्या किया गए, तूने मुझे क्या दिया गए। अगर तेरे सर पे छत सलामत है तो बाप की बदौलत से है। बाप ने तुझे इतना दिया है, इतना दिया है, इतना दिया है, अंदाजा लगाना बड़ी बात है। सिर्फ इतना समझ ले, अगर बाप को समझ ना गए तो आधार कार्ड से बाप का नाम हटा और पूछ समाज से तेरी औकात क्या गए। कोई तुझे बिस्तर पर क्या सामने खड़ा नहीं होने देगा। अगर बाप का नाम ना हो तो तेरी इज्जत कोई नहीं रह जाती। अगर समाज में इज्जत मिली गए तो तेरी बदौलत नहीं, बाप की बदौलत से मिली गए। आज बंदा कहता गए जा देख लूंगा, क्या देखेगा, दूर देखेगा। अल्लाह के जलील पैगंबर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इतने जलील पैगंबर कि कभी तौर पर बात करने के लिए जाते तो रब से लड़ भी जाते। लड़ने का ये जुमला है तकाबुर मुकाबले में नहीं, कभी जिद भी कर जाते तो रब उनकी बात मान लेता। फरमाते हैं ये मूसा है, ये रब के बड़े लाडले हैं, हर बार तौर पर बात करने के लिए जाते। लेकिन जिस दिन इनके माँ का इंतकाल हुआ ना, वो घर से निकले बात करने के लिए तो रब ने फरमाया सुन मूसा, आज अपने लहजे को काबू में करके आना। अल्लाह अकबर, आज अपने लहजे को कंट्रोल में करके आना। मालिक इससे पहले भी तो आया हूँ। तो रब ने फरमाया सुन मूसा, आज से पहले जब तुम घर से निकलते थे ना तो तुम्हारी माँ अपना आंचल फैला के कहती थी या अल्लाह मेरे बेटे पे रहम करना, मेरे बेटे पे रहम करना। कहा सुनो मूसा, आज तुम आ तो रहे हो, आज तुम्हारे ऊपर माँ की ममता भी नहीं है, माँ का प्यार भी नहीं है मूसा, इसलिए तुम्हें संभल के आना पड़ेगा। मूसा एक जलील पैगंबर होते हुए भी उनको भी माँ की दुआओं की जरूरत है। तो आज हमारी तुम्हारी औकात क्या है, क्या औकात है? कितनी आसानी से कह देते हो कि हम खुद संभाल लेंगे, तेरी औकात नहीं है कि तू खुद संभालेगा। बाप औलाद के लिए ऐसा दरख्त होता है जो दरख्त अपने नीचे बैठने वालों को कभी धूप नहीं पड़ने देता। तो जिस तरह दरख्त अपने नीचे बैठने वालों को कभी धूप नहीं पड़ने देता, उसी तरह बाप अपने औलाद पे कभी मुसीबत नहीं आने देता। जरूरी नहीं है कि इसके सीने में ताकत हो, जरूरी नहीं है कि उसके बाजू में ताकत हो, जरूरी नहीं है कि वो इंजीनियर, डॉक्टर, बिजनेसमैन हो। अगर वो बिस्तर पर भी पड़ा गए तो इतने काम का गए, इतने काम का गए। अगर जमाना साथ छोड़ दे तो इनके बिस्तर पर आना। अगर उसने हाथ उठा दी तो खुदा की कसम जहाँ निस्बतें काम नहीं आती है वो माँ बाप की दुआएं काम आ जाती है।